8-9 माह का बच्चा तो मुंह से बेमानी से अल्फाज निकालता, लेकिन लय में मैं इसको इल्म दे के क्या करूंगा, इसको तो अल्लाह ने आवाज ही नहीं दी। और मेरे वालिद साहब तो नहीं चाहते थे कि मैं ये काम करूं, क्योंकि मैं चोरी सीखता था। He is one of the best singers in the world. दोस्तों, आज मैं एक ऐसी शख्सियत के बारे में बात करने जा रहा हूँ कि जिसने संगीत की दुनिया में एक ऐसी शख्सियत ने कदम रखा जो ना सिर्फ कव्वाली को नई बुलंदियों पर ले गई बल्कि पूरे जहान में अपनी आवाज़ का जादू बिखेर दिया, जो अपनी बेमिसाल आवाज़ और जज्बे से लोगों की दिलों पर हुकूमत करते हैं और इन्हें तारीख का सबसे बड़ा कव्वाल माना जाता है। ये है कव्वाली के सुल्तान बेताज बादशाह नुसरत फतेह अली खान। लोग कहते हैं कि कव्वाली ने नुसरत को मशहूर किया, लेकिन नहीं, नुसरत ने कव्वाली को मशहूर किया। सारे ही नुसरत फतेह अली खान के फैंस बन गए। उसने जोर से ऐसे हाथ मारा, या अल्लाह जितनी मुझे तकलीफ है मुझे मौत क्यों नहीं दे देता। मेरा तो उनसे झगड़ा इसी बात पे होता था कि वो आराम नहीं करते थे। हम सब रोने लगे, उनको चुप कराया, वो भी रो रहे थे, कह रहे थे मुझे तकलीफ है, आप नहीं जानते, मैंने कभी किसी को बताया नहीं। आप 13 अक्टूबर 1948 को फैसलाबाद पाकिस्तान में पैदा हुए। आपका ताल्लुक मौसीकी के एक मशहूर घराने से था। आपके वालिद उस्ताद फतेह अली खान खुद भी एक नामूर कव्वाल थे। इब्तिदाई तौर पर आपके वालिद चाहते थे कि आप डॉक्टर बने। आज उनका चाचा फतेह का ये जुमला याद है कि मियां साहब, मैं इसको इल्म दे के क्या करूंगा, इसको तो अल्लाह ने आवाज ही नहीं दी। तो वो नहीं चाहते थे कि मैं ये काम करूं, वो मुझे चाहते थे कि मैं डॉक्टर बनूं। लेकिन 1964 में आपके वालिद का इंतकाल हो गया। आपके वालिद के इंतकाल के बाद नुसरत ने मौसीकी को अपना पेशा बनाने का फैसला किया और अपने चाचा उस्ताद मुबारक अली खान के कव्वाल ग्रुप में शामिल हो गए। लेकिन आइए इस कहानी को शुरुआत से शुरू करते हैं। मेरे वालिद साहब का इंतकाल हुआ तो जितने मेरे तमाम शागिर्द थे वालिद साहब के, वो कह रहे थे कि आप गा सकते नहीं, और मेरा आवाज़ इतना बुरा था कि मुझे खुद। नुसरत का पहला नाम परवेज रखा गया था, जिसकी वजह से लोग आपको पेजी के नाम से जानते थे। उसके बाद नुसरत साहब के वालिद को किसी बुजुर्ग ने कहा कि अपने बेटे का नाम परवेज नहीं बल्कि नुसरत फतेह अली खान रख दें, तो इसके बाद आपका नाम नुसरत फतेह अली खान रखा गया। और आप पढ़ाई में भी बहुत कमजोर थे, जिसकी वजह से स्कूल से बहुत सारी कंप्लेंट्स आया करती थी। क्लास में बैठे हैं तो उंगलियां यूं कर रहे हैं। उनके टीचर ने हमसे कंप्लेंट किया। और आप फिल्म देखने के बहुत शौकीन थे, तो फैसलाबाद के सिनेमा हॉल में जब भी कोई नई फिल्म आती तो आप उसको जरूर देखने जाते। इस दफा नुसरत साहब अपने कुछ कजन्स के साथ फिल्म देखने तो गया, लेकिन अपने पेरेंट्स की इजाजत के बगैर। जब नुसरत साहब ने फिल्म देख ली और घर वापस आए तो उनके वालिद साहब और घर वाले सारे परेशान थे। और जब नुसरत से पूछा कि कहाँ गए थे, तो ये सवाल सुनकर नुसरत साहब खामोश हो गए। और फिर नुसरत साहब के वालिद ने आपको पकड़ा और रस्सियों के साथ बांध दिया। उनके वालिद का गुस्सा इतना ज्यादा था कि कोई भी नुसरत को बचाने के लिए आगे नहीं आ रहा था। सब उनके वालिद से डर रहे थे। नुसरत साहब अपने वालिद से छुपकर रियाज किया करते थे, लेकिन एक दिन आपके वालिद ने आपको रियाज करते हुए देख लिया और थोड़ी देर तक आपको सुनते रहे। उसके बाद आपके पास आए और कहा, देखो, अगर तुम संगीत सीखना ही चाहते हो तो तुम इससे शौकिया तौर पर सीख सकते हो, मैं तुम्हारी मदद करूंगा, लेकिन मेरी एक बात याद रखना कि तुमने बनना डॉक्टर ही है। खैर, उसके बाद नुसरत साहब की बाकायदा क्लासेस शुरू हो गई और आपके वालिद ने आपको कव्वाली की बाकायदा तरबियत देना शुरू कर दी। लेकिन आपके वालिद का साया आपके सर के ऊपर ज्यादा लंबे अरसे तक ना रह सका। बहुत जल्द आपके वालिद साहब की डेथ हो गई। आपके वालिद साहब की वफात के बाद आपके चाचा उस्ताद सलामत अली और मुबारक अली ने आपकी इस कव्वाली की तरक्की को आगे बढ़ाया। खैर, आपने अपने वालिद के 40वें पर अपनी जिंदगी की सबसे पहली परफॉर्मेंस दी और आपने ऐसी परफॉर्मेंस दी कि सब हैरान हो गए।
آپ نے والد کی وفات کے بعد نصرت صاحب نے اپنے تعلیمی سفر کو خیرآباد کہہ دیا اور آپ نے اپنی بہت ساری قوالیاں وہاں پر ریکارڈ کروائی. دیکھتے ہی دیکھتے نصرت صاحب ترقی کی منزلوں کو پہنچتے جا رہے تھے اور آپ کی بنائی ہوئی قوالیاں پاکستان کی گلی گلی میں گونجنے لگ گئیں, جس میں مست قلندر مست نے آپ کو ایک الگ ہی مقام مرتبہ دلوایا. پاکستان میں کوئی ایسی گاڑی, کوئی ایسا ٹرک, کوئی ایسا رکشہ نہیں تھا جہاں پر آپ کی قوالی نہ چلتی ہو. نصرت صاحب لگے رہے اور محنت کرتے رہے اور یہاں تک کہ آپ نے اتنی محنت کی کہ آپ امر ہو گئے. دھیرے دھیرے آپ کی آواز صرف پاکستان کی حدود تک محدود نہ رہی بلکہ سرحد پار ہندوستان تک پہنچ گئی. نصرت صاحب کی پاکستان سے باہر اپنی زندگی کی یہ پہلی پرفارمنس تھی جب نصرت صاحب وہاں تو بہت سارے لوگوں نے آپ کے بارے میں باتیں کی, لیکن جیسے ہی نصرت صاحب نے اپنی کلاسیکل قوالی شروع کی تو یقین مانے 2.5 گھنٹے کا ٹائم تھا. آپ کی بہترین پرفارمنس کی وجہ سے اس 2.5 گھنٹے کو بڑھا کر 4 گھنٹے تک کر دیا گیا اور محفل جو ہے وہ 4 گھنٹے تک ہوئی. وہاں بیٹھے سارے لوگ پریشان تھے کہ اسے بہترین قوالی ہم نے زندگی میں آج تک کبھی نہیں سنی. نصرت صاحب کی ٹیم کے ایک ممبر عطا فرید کہتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر ہمارے ساتھ ایک دلچسپ واقعہ پیش آیا. انڈیا کی ایک مشہور ریکارڈنگ کمپنی کے مالک نے نصرت صاحب سے رابطہ کیا. نصرت صاحب کو کہا کہ آپ ہمیں اپنی چند البم جو ہیں وہ ریکارڈ کروائیں, ہم آپ کو اس کے پیسے دیں گے. نصرت صاحب جو ہیں اس کے لیے تیار ہو گئے, لیکن جب انہوں نے نصرت صاحب اور ان کی ٹیم کو ایک ہال میں بلایا اور جب نصرت صاحب اور ان کی ٹیم اس ہال میں گئی تو وہاں بیٹھے ہوئے ہندوستان کے مشہور سنگرز کے ساتھ کام کرنے والے, انسٹرومنٹ بجانے والے لوگ بیٹھے ہوئے تھے. جب انہوں نے نصرت صاحب کو دیکھا تو انہوں نے کہا یار یہ پاکستان سے لوگ آئے ہیں, پتہ نہیں کیسے ہوں گے, کیا گاتے ہوں گے. یعنی کہ انہوں نے نصرت صاحب اور ان کی ٹیم کا مذاق اڑانا شروع کر دیا. خیر آپ اور آپ کی ٹیم نے یہ بھانپ لیا کہ وہ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں. آپ نے ان سب کو اپنے پاس بلایا تو وہ جو مزے سے بیٹھے ہوئے تھے سارے وہ جب آپ کے پاس آئے تو آپ کی میٹھی میٹھی تعریفیں کرنے لگے. اور جناب آپ پاکستان سے آئے ہیں, وہاں ہم نے سنا ہے کہ وہاں کے نان بہت اچھے ہیں, وہاں گوشت بہت زیادہ کھایا جاتا ہے وغیرہ وغیرہ. آپ نے بہت ساری فلمز میں کام کیا جس میں دھڑکن اور کارتوس جیسی بے شمار فلمز شامل ہیں. آپ نے اپنی آواز کے جادو سے ان فلمز کے اندر 4 چاند لگا دیے. آپ کی آواز نے صرف ہندوستان کی عام عوام کو اپنا دیوانہ نہیں کیا بلکہ ہندوستان کے سیاستدانوں, اداکار اور یہاں تک کہ گانے بجانے والوں کو بھی اپنا دیوانہ بنا لیا. اور اجے دیوگن کہتے ہیں کہ جب ہماری ایک فلم کچے دھاگے کے اوپر کام چل رہا تھا تو کچے دھاگے کے جو میوزک ڈائریکٹر ہیں بخشی صاحب, انہوں نے پاکستان سے نصرت صاحب کو بلوایا تاکہ ایک گانا لکھا جائے اور اس فلم کے لیے دیا جائے. خیر نصرت صاحب پاکستان سے ہندوستان پہنچ گئے اور وہاں کچھ دنوں تک ایک ہوٹل میں ٹھہرے رہے. اور جب بخشی صاحب نے نصرت صاحب کو کال کی کہ آپ میرے پاس آئیں اور ہم ایسا کرتے ہیں کہ وہاں بیٹھ کے گانا بناتے ہیں, لیکن ان دنوں جو نصرت صاحب کی طبیعت تھی وہ بہت زیادہ خراب تھی کیونکہ وہ جب بھی ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے تھے تو ان کی ٹیم ہی انہیں اٹھا کر پکڑ کے وہاں لے کر جاتی تھی, ادروائز وہ اکیلے نہیں جا سکتے تھے. خیر جب بخشی صاحب نے ان کو کال کی کہ آپ اس طرح کریں, آپ میرے پاس آ جائیں, تو نصرت صاحب نے کال میں ان کو کہا کہ میں آپ کے پاس نہیں آ سکتا, آپ اس طرح کریں, آپ میرے پاس آ جائیں اور ہم یہاں بیٹھ کے جو ہے وہ گانا لکھ لیتے ہیں. تو ہوا یہ کہ بخشی صاحب نے سوچا یار یہ کتنا ایگو والا بندہ ہے, ان کو غصہ آ گیا. انہوں نے ایسا کیا کہ فون کاٹ دیا. اس کے بعد نصرت صاحب جو تھے ان کے پاس کچھ ٹیونز بھیجتے کہ آپ یہ ٹیونز چیک کریں, لیکن بخشی صاحب غصے میں تھے, وہ ٹیونز کو ریجیکٹ کر دیتے تھے. وہ کہتے نہیں یہ صحیح نہیں ہے, کوئی اور بناؤ. نصرت صاحب کے پاس کچھ لکھ کے گانے بھیجتے تو نصرت صاحب کہتے نہیں اس میں کوئی دم نہیں ہے, آپ کچھ اور بھیجیے. اور یہ سلسلہ جو ہے 25 دن تک چلتا رہا. نصرت صاحب نے اپنی ٹیم کو کہا یار تم اس طرح کرو, مجھے اٹھاؤ, پکڑو اور بخشی صاحب کے پاس لے چلو. اس وقت بخشی صاحب جو تھے وہ فرسٹ فلور کے اوپر رہتے تھے. نصرت صاحب جب گاڑی کے تھرو بخشی صاحب کے گھر پہنچے, وہاں سیڑھیاں چڑھ کے
अपनी टीम के साथ उनके घर के दरवाजे के बाहर खड़े हो गए। जब बख्शी साहब ने बाहर आके देखा तो रो पड़े, हाथ जोड़ लिया कि मेरा कितना बकवास ईगो था, मैं कुछ और सोच रहा था, आप चलिए मैं आपके साथ वहीं रहूँगा आके। और इन्होंने ये पूरा एल्बम बनाया। हिंदुस्तान के अंदर नुसरत साहब के बहुत सारे गानों को कॉपी किया गया। खुले आम म्यूज़िक डायरेक्टर ने आपका म्यूज़िक कॉपी किया, वैसे तो क्योंकि यहाँ हमारे कॉपीराइट जो है वो महफूज नहीं है। नुसरत फ़तेह अली खान साहब की संगीत की जो कंपोजिशन थी वो इतनी कमाल की थी कि आज तक दुनिया की तारीख में इससे बेहतर किसी ने नहीं बनाई। उनकी कंपोजिशन आज भी बहुत सारे कवाल, बहुत सारे लोग अपने गानों के अंदर यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से उनकी रोजी रोटी चलती है। आप एक बहुत बड़े गुलकार होने के साथ साथ एक बहुत बड़ा दिल भी रखते थे। नुसरत फ़तेह अली खान 16 अगस्त 1997 को लंदन में इंतकाल कर गए। इनकी मौत के बाद भी इनकी मौसीकी दुनिया भर में सुनी जाती है। इन्हें शहनशाह कव्वाली कहा जाता है और इनकी शागिर्दों में राहत फ़तेह अली खान इनके भतीजे शामिल हैं जो इनकी रिवायत को आगे बढ़ा रहे हैं। नुसरत साहब ने पाकिस्तान के आला तरीन एजाज़ात समेत कई बैनुल-अक़वामी अवार्ड्स जीते और आज भी इनकी आवाज़ सूफियाना मोहब्बत और रूहानियत की अलामत समझी जाती है। म्यूज़िक जो है मेरी ज़िंदगी, मेरा उड़ना बिछौना उठना बैठना म्यूज़िक से होता है। फारिग औकात में मैं क्लासिकल मौसीकी सुनता हूँ अपने से जो सीनियर जो लोग हुए हैं। सब्सक्राइब